वेलकम बैक अज़ीज़ान गिरामी। अल्हम्दुलिल्लाह सूरा तौबा मुकम्मल हुई। अब सूरा यूनुस की इब्तिदा है। ये सूरत मक्की सूरत है और अल्लाह ताला ने आयत नंबर 98 में इसी सूरत में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल हकीम। तिल्का ये आयातुल किताबिल हकीम हिकमत वाली किताब की आयात हैं। अकाना लिन्नासि अजबन, क्या लोगों के लिए ये बात ताज्जुब की है। अन औहैना, कि हमने वही भेजी, इला रजुलिम मिनहुम, उन्हीं में से एक मर्द की तरफ, अन अनज़िरन्नासा, कि वो डराए लोगों को, व बश्शिरिल्लज़ीना, और खुशखबरी दें उन लोगों को, लज़ीना आमनू, जो ईमान ले आए हैं, अन्ना लहुम, कि उनके लिए क़दम सिद्क़िन इंदा रब्बिहिम, उनके रब के पास सच्चाई का मर्तबा है। क़ालल काफ़िरून, काफिरों ने कहा, इन्ना हादा, बेशक ये, लसाहिरुम मुबीन, यकीनन साफ जादूगर है। इन्ना रब्बकुमुल्लाहु, बेशक आपका रब तो वो है, अल्लज़ी, जिसने खलक़स समावाति वल अर्दा, आसमानों को और ज़मीन को पैदा किया, फ़ी सित्तति अय्यामिन, 6 दिनों में, सुम्मस्तवा अलल अर्शी, फिर अर्श पर मुस्तवी हो गया, युदब्बिरुल अम्र, वो मामलात की तदबीर किया करता है। मा मिन शफ़ीअन, कोई सफारिश नहीं कर सकता, इल्ला मिन बाद इज़्निही, सिवाय उसकी इजाज़त के बग़ैर। ज़ालिकुमुल्लाहु, यही है तुम्हारा अल्लाह, रब्बुकुम, तुम्हारा परवरदिगार, फ़अबुदूहु, तो तुम उसकी इबादत किया करो। अफ़ला तज़क्करून, तो फिर क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते। इलैहि मर्जिउकुम जमीअन, तुम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है। वादल्लाहि हक़्क़ा, अल्लाह का वादा सच्चा है। इन्नहु, बेशक वो, यब्दउल खल्क़, पहली बार बनाता है, पैदा करता है। सुम्मा, फिर युईदुहु, फिर उसको लौटाता है। लियज्ज़ियल्लज़ीना, ताकि बदला दे सके उन लोगों को, आमनु, जो ईमान वाले हैं, वामिलुस्सालिहाति, और जो नेक अमाल करते हैं, बिलक़िस्ति, इंसाफ के साथ। वल्लज़ीना कफ़रू, और वो लोग जो काफिर हैं, लहुम शराबुन, उनके लिए पीने के लिए, मिन हमीमिन, खौलता हुआ पानी होगा, व अज़ाबुन अलीमुन, और दर्दनाक अज़ाब होगा, बिमा कानू यकफुरून, इस वजह से कि वो कुफ्र किया करते थे। हुवल्लज़ी, ये वही है अल्लाह ताला, जअला, जिसने बनाया, अश-शम्सा, सूरज को, दियाअन, रोशन, वल्क़मरा, और चाँद को, नूरन, नूर, वक़द्दरहु, और उसने मुक़र्रर किया, मनाज़िला, मंजिलों को, लितालमु, ताकि तुम जान सको, आदद सिनीना, सालों की गिनती, वल हिसाबा, और हिसाब मालूम कर सको। मा खलक़ल्लाहु, अल्लाह ताला ने जो कुछ भी पैदा किया है, ज़ालिका, ये जो भी पैदा किया है, इल्लल हक़, हक़ के सिवा कुछ पैदा नहीं किया। अल्लाह ने हक़ ही के साथ सब पैदा किया है। युफ़स्सिलुल आयाति, तफसील से खोल खोल कर बयान करता है, लिक़ौमि यालमून, उन लोगों के लिए जो इल्म वाले हैं, जो जानते हैं। इन्ना फ़िख्तिलाफ़ि, इन्ना, बेशक, फ़िख्तिलाफ़िल लैली वन नहारी, रातों और दिनों के निकलने में, बदल बदल कर आने जाने में, वमा खलक़ल्लाहु, और जो कुछ अल्लाह ने पैदा किया है, फ़िस समावाति वल अर्दि, आसमानों में और ज़मीन में, ला आयातिन, ज़रूर निशानियाँ हैं, लिक़ौमि यत्तक़ून, उन लोगों के लिए जो तक़वा रखते हैं। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, ला यरजूना, जो उम्मीद नहीं रखते, लिक़ाअना, हमसे मिलने की, वरदू, और वो खुश हैं, राज़ी हो गए हैं, बिल हयाति दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी में, वतमअन्नु, और इसी पर इत्मीनान से हैं, बिहा, इस दुनिया की ज़िंदगी में, वल्लज़ीना हुम आयातिना गाफ़िलून, वल्लज़ीना हुम, और यही लोग हैं जो, हुम आयातिना गाफ़िलून, हमारी आयात से गाफिल हैं, बेखबर हैं। उलाइका, ये वो लोग हैं, माअवाहुम, जिनका ठिकाना, अन्नारु, आग है, बिमा कानू यक्सिबून, जो कुछ के वो करते थे उस वजह से। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक जो ईमान लाए, वामिलुस्सालिहात, और जिन्होंने नेक अमाल किए, यहदीहिम रब्बुहुम, उनका रब उन्हें हिदायत देगा, राह दिखलाएगा, बी ईमानिहिम, उनके ईमान की वजह से, तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार,
وہ راہ دکھائے گا فی جنات النعیم، جو باغات، جو نعمت والی جنتیں ہیں اس طرف لے جائے گا انہیں، جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی۔ دعواہم، ان کی پکار ہوگی، فیہا، ان جنتوں میں، سبحانک اللہم، اے اللہ تو پاک ہے، وتحیتہم، اور ان کی دعا ہوگی، فیہا، اس جنت میں، سلام، سلام، وآخر دعواہم، اور ان کی آخری بات یہ ہوگی، آخری پکار یہ ہوگی، ان الحمد للہ رب العالمین، کہ تمام تعریفیں رب العالمین ہی کے لیے ہیں۔ وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ، اور اگر اللہ تعالیٰ جلدی کرتا، للناس، لوگوں کے لیے، الشر استعجالہم، ان کو برائی پہنچانے میں، بالخیری، بھلائی مانگنے کے بدلے میں، لقضی الیہم اجلہم، تو ان کا وقت، ان کی میعاد پوری ہو چکی ہوتی، معاملہ ختم ہو جاتا۔ فَنَظَرُ، تو ہم چھوڑ دیتے ہیں، الذین لا یرجون، وہ ان لوگوں کو جو امید نہیں رکھتے، لقاءنا، ہمارے ساتھ ملنے کی، فی طغیانہم، ان کی سرکشی میں، یعمہون، وہ بہکتے رہیں۔ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ، اور جب چھوتی ہے، پہنچتی ہے انسان کو، الضر، کوئی تکلیف، دعانا، وہ ہمیں پکارتا ہے، لجنبہ، اپنے پہلو پر لیٹے، او قائدن، یا بیٹھے بیٹھے، او قائمن، یا کھڑے کھڑے، فلما کشفنا عنہ، اور جب ہم اس سے مٹا دیتے ہیں، دور کر دیتے ہیں، ضرہ، اس کی تکلیف کو، مرہ، تو ایسے گزر جاتا ہے، کأن لم یدعنا، جیسے اس نے کبھی ہمیں پکارا ہی نہیں تھا، الی ضر مسہ، جب خود کو تکلیف پہنچے تو ہمیں اس نے پکارا ہی نہیں تھا، کذالک زینا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سنوار دی، پرکشش بنا دی، للمسرفین، حد سے نکل جانے والوں کے لیے، ما کانوا یعملون، ان کے اعمال کو جو وہ کیا کرتے ہیں۔ جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارتا ہے، اپنے پہلو پر لیٹے، یعنی لیٹے ہوئے بھی، سوتے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، کھڑے ہوئے بھی، دوسرے الفاظ میں ہر حالت میں، ہر وقت۔ فلما کشفنا عنہ، اور جب ہم اس سے دور کر دیتے ہیں اس کی تکلیف کو، تو یوں گزر جاتا ہے جیسے اس نے خود کو تکلیف پہنچنے پر ہمیں پکارا ہی نہیں تھا، دوسرے الفاظ میں جیسے جانتا ہی نہیں، پہچانتا ہی نہیں۔ اسی طرح حد سے گزر جانے والوں کے لیے ان کے برے عمل پرکشش بنا دیے گئے۔ برا عمل ہے یہ، حد سے گزر جانے والے ہیں یہ لوگ، جنہیں جب ضرورت پڑتی ہے، جب پریشان ہوتے ہیں اور جب دکھی ہوتے ہیں تو اللہ کو پکارتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اور جو ہی تکلیف ختم ہوتی ہے تو جس ہستی کے سامنے گڑ گڑائے تھے اس کا شکر بجا لانے کی بجائے بھول جاتے ہیں، یاد بھی نہیں رکھتے کہ اس رب نے کس حال سے اسے نکالا تھا۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا، یقیناً ہم نے ہلاک کر دیا، القرون من قبلکم، تم سے پہلی امتوں کو، لما ظلموا، جب انہوں نے ظلم کیا، وجاءتہم، اور آئے ان کے پاس، رسلہم، ان کے رسول، بالبینات، واضح علامات لے کر، وما کانوا لیؤمنوا، اور وہ تو ایمان لانے والے ہی نہیں تھے۔ کذالک، اسی طرح، نجزی، ہم بدلہ دیا کرتے ہیں، القوم المجرمین، مجرموں کو۔ ثم، پھر، جعلناکم، ہم نے تمہیں بنایا، خلائف فی الارض، زمین میں خلیفہ، من بعدہم، ان کے بعد، لننظر کیف تعملون، اب تاکہ ہم یہ دیکھیں کہ تم کیسے عمل کرتے ہو۔ وَإِذَا، اور جب، تتلا علیہم، تلاوت کی جاتی ہیں، پڑھی جاتی ہیں ان کے سامنے، آیاتنا، ہماری آیات، بینات، بڑی واضح آیات، دلائل کے ساتھ، قال الذین، تو وہ لوگ کہتے ہیں، لا یرجون، جن کا خیال ہے، جن کو یہ امید ہے، لا یرجون لقاءنا، کہ وہ ہمیں نہیں ملیں گے، ہمارا ان کا آمنا سامنا کبھی نہیں ہوگا، ائت بقرآن غیر ھذا، لے آؤ ایک قرآن اور لے آؤ مگر اس کے سوا کوئی اور، او بدل ہو، یا اسے کچھ بدل دو۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، ما یکون لی، مجھے کیا ضرورت ہے، اور مجھے تو کوئی اختیار بھی نہیں، ان ابدلہ، کہ میں اس قرآن کو بدل سکوں، من تلقاء نفسی، اپنی طرف سے، اپنی مرضی سے، ان اتبعو،
اگر میں پیروی کرتا ہوں الا ما یوحی الیہ، تو اس کے سوا کہ مجھ پر وہ وحی کی جاتی ہے اور میں کسی چیز کی پیروی نہیں کرتا۔ انی اخاف، مجھے خوف ہے، میں ڈرتا ہوں، ان عصیت، کہ میں نافرمانی کروں، ربی، اپنے رب کی، عذاب یوم عظیم، اس بڑے سخت دن کے عذاب سے۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے، لو شاء اللہ، اگر چاہے اللہ تعالیٰ، ما تلوتہ، میں اس کو پڑھ ہی نہ پاؤں، میں اس کی تلاوت ہی نہ کرتا علیکم تمہارے سامنے، ولا ادراکم، اور نہ ہی میں تمہیں اس کی خبر دیتا بھی اس کی، فقد لبثت، یقیناً میں نے گزارا ہے، فیکم تمہارے بیچ، عمراً ایک عمر، من قبل ہی اس سے پہلے، افلا تعقلون، تمہیں کوئی عقل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے پہلے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت سے پہلے بہت سارے رسول بھیجے، بہت ساری امتیں بھیجیں، ایک کے بعد ایک، ہر امت کو ان کے اعمال کا بدلہ بھی ہاتھ کے ہاتھ، ان کے نبیوں کے منہ سے انہی پر لعنت کہلوا کر ان پر عذاب مسلط کر کے کر دیا گیا۔ پھر ہم نے آپ کو، آپ کی امت کو اس زمین میں جانشین بنا دیا، خلافت عطا کی، تاکہ دیکھیں اب آپ کیا کرتے ہیں، آپ کی قوم کیا عمل کرتی ہے۔ جب ان پر ہماری آیات، ہماری واضح دلائل، ہماری آیات قرآن پاک کی، ہماری آیات کی تلاوت کی جاتی ہے، تو ان میں سے کچھ لوگ جنہیں یہ گمان نہیں ہے کہ انہیں ہمارے سامنے پیش ہونا ہوگا، جنہیں یہ یقین ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں وہ 4 دن کی زندگی اور یہیں ختم ہو جائے گی، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسا کریں کہ اگر آپ اس قرآن کو چھوڑ کوئی اور قرآن لے آئیں، یا تھوڑا سا کچھ جو ہم چاہتے ہیں اتنا سا بدل دیں، تو پھر ہم مان جائیں گے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ انہیں فرما دیجئے کہ میں کیسے بدل سکتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ اختیار نہیں دیا کہ میں اس امانت میں کچھ اونچ نیچ کر سکوں، یہ تو اللہ کی امانت ہے میرے پاس، اور مجھے جوں کا توں تمہارے سامنے پیش کر دینے کا، پڑھنے کا حکم ہے، اور میں تو صرف وہی بات کرتا ہوں جو مجھے وحی کی جاتی ہے۔ مجھے اس بات کا بہت خوف ہے کہ میں اس سخت عذاب والے دن کیسے حساب دوں گا اگر میں نے کچھ بدل دیا یا میں نے نہ بتایا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ انہیں فرما دیجئے کہ اگر اللہ چاہتا تو میں اس قرآن کی تلاوت بھی تمہارے سامنے نہ کرتا، اور نہ ہی میں تمہیں بتاتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ میں تمہارے بیچ پیدا ہوا، تمہارے بیچ میں نے عمر گزاری، تمہیں لوگ مجھے صادق اور امین کا لقب دیے ہوئے ہو، تمہیں لوگ مجھے جانتے ہو بہت اچھی طرح سے، کیا عقل نہیں ہے کہ میں خود سے یہ کر سکتا ہوں؟ فمن اظلم، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا، ممن جو افترا علی اللہ، تہمت لگائے گا، بہتان باندھے گا، جھوٹ گھڑے گا اللہ پر، کذباً جھوٹ، او کذبا یا جھٹلائے گا، بھی آیات ہی، اللہ ہی کی آیات کو، انہو بے شک وہ، لا یفلح المجرمون، مجرموں کو کامیاب نہیں کرتا، وَيَعْبُدُونَ، اور وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ، اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر، ما لا يضرهم، جو نہیں نقصان پہنچاتی، ولا ينفعهم، اور نہ ہی نفع دیتی ہے، وَيَقُولُونَ، اور کہتے ہیں، ہؤلاء، کہ یہ سب، شفعاؤنا، ہمارے سفارشی ہیں، عند اللہ، اللہ کے پاس۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے، اتنبئون اللہ، کیا تم اللہ کو بتا رہے ہو، بما لا یعلم، جو اللہ تعالیٰ نہیں جانتا، فی السماوات ولا فی الارض، اس اللہ کو بتا رہے ہو جو آسمانوں اور زمینوں میں کون سی ایسی چیز ہے جسے وہ نہیں جانتا، سبحانہ، وہ پاک ہے، وتعالی، وہ بہت بلند ہے، عما، ہر اس چیز سے، یشرکون، جس کو یہ ملاتے ہیں، جس کے ساتھ یہ شرک کرتے ہیں، وما کان الناس، اور پہلے ہوا کرتے تھے لوگ، امت، الا امت واحدہ، صرف ایک ہی امت، وما کان الناس، نہیں تھے انسان، نہیں تھے لوگ، الا امت واحدہ، سوائے اس کے کہ وہ ایک ہی امت تھے، فاختلفوا، پھر انہوں نے اختلافات شروع کر دیے، ولولا کلمۃ، اور اگر نہ ہوتی ایک بات، سبقت من ربک، آپ کے رب کی طرف سے جو طے ہو چکی ہے، لقضی بینہم، تو فیصلہ ہو جاتا ان کے بیچ، فیما فیہ یختلفون، ہر اس قضیے کا، ہر اس مقدمے کا جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں۔ یہ لوگ، یہ کافر اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں
जो उन्हें ना नुकसान पहुंचा सकती हैं ना नफ़ा देती हैं, और वो कहते हैं कि ये अल्लाह के यहाँ हमारे सफारशी हैं। ए नबी अकरम फरमा दीजिए, क्या तुम अल्लाह को इस चीज़ की ख़बर देते हो जिसे वो आसमानों में नहीं जानता और जिसे वो ज़मीन में नहीं जानता? वो पाक और बुलंद है उन चीज़ों से जिनको वो शरीक ठहराते हैं। पहले लोग एक ही उम्मत हुआ करते थे, फिर उन्होंने आपस में इख्तिलाफ शुरू किया, और अगर न होती एक बात जो आपके रब की तरफ से पहले से तय हो चुकी है तो यकीनन इन चीज़ों के बारे में अल्लाह ताला फ़ैसला फ़रमा देता जिसमें ये इख्तिलाफ़ कर रहे थे। वयक़ूलूना, और वो कहते हैं, लौला उन्ज़िला अलैहि, क्यों नहीं इसके ऊपर नाजिल होती आयतुम मिन रब्बिही, इसके रब की तरफ से कोई निशानी। फ़क़ुल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, इन्नमल गैबु, सिर्फ़ गैब लिल्लाही, अल्लाह के लिए है, फ़ंतज़िरू, तो इंतज़ार करो, इन्नी माअकुम मिनल मुंतज़िरीन, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वालों में से हूँ। व इज़ा अज़क़ना अन्नास, और जब हम लोगों को चखाते हैं, रहमतिम मिन बादि दर्राई, रहमत का मज़ा तकलीफ़ के बाद, मस्सतहुम, जो तकलीफ़ उन्हें पहुँचती है, इज़ा लहुम मकरुन फ़ी आयातिना, तो फ़ौरन ही हमारी आयतों में इनके लिए चालें होती हैं। कुलिल्लाहु अस्राउ मकरा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अल्लाह ताला तेज़ तर है चाल चलने में। इन्ना रसूलना, बेशक हमारे रसूल, यक्तुबून मा तमकुरून, वो लिख रहे हैं। यहाँ रसूलों से मुराद फ़रिश्ते हैं, वो लिखे जा रहे हैं जो कुछ भी तुम मकर चालबाजियाँ कर रहे हो। जब हम इन काफिर लोगों को तकलीफ़ पहुँचने के बाद अपनी रहमत का मज़ा चखाते हैं तो फ़ौरन ही हमारी आयात में से उनके लिए चालें होती हैं जो वो चलते हैं। कह दीजिए, अल्लाह सबसे ज़्यादा तेज़ है चाल चलने में, बेशक हमारे भेजे हुए फ़रिश्ते लिखते जा रहे हैं। हुवल्लज़ी, वो रब, युसय्यिरुकुम फ़िल बर्रि वल बहर, जो तुम्हें खुश्की और तरी में चलाता है, हत्ता, यहाँ तक के इज़ा कुंतुम फ़िल फुल्की, जब तुम किश्ती में होते हो, व जरैना बिहिम, और फिर वो उनको लिए चलती हैं, बिरीहिन तय्यबतिन, पाक हवा के साथ, व फ़रिहू बिहा, और वो इससे खुश होते हैं। जाअतहा, तो आ जाती है, रीहुन आसिफुन, एक तेज़ तूफ़ानी हवा, व जाअहुम, और आ पहुँचती है, अलमौजु, लहरें, इन मिन कुल्ली मकानिन, हर जानिब से, हर तरफ से, वज़न्नु, और वो समझते हैं, अन्नहुम, कि वो उहीत बिहिम, उन्हें घेर लिया गया है। दाउल्लाह, उस वक्त वो पुकारते हैं अल्लाह को, मुखलिसीना, बड़े खालिस मुखलिस होकर, लहुद्दीन, उसके दीन की इबादत करते हुए। लइन अंजयतना, और कहते क्या हैं कि या रब, अगर तूने बचा लिया, मिन हादिही, इस तूफ़ान से, इस वक्त तूने हमें बचा लिया, लनकूनन्ना, हम ज़रूर हो जाएंगे, मिन शाकिरीन, शुक्र करने वाले। फलम्मा, फिर जब, अंजाहुम, अल्लाह ताला ने उन्हें बचा लिया, फिर जब अल्लाह उन्हें निजात अता फरमा देते हैं, इज़ाहुम, तो यही हैं वो, यबगूना, जो चाहते हैं, फ़िल अर्दी, ज़मीन में, बिग़ैरिल हक़, हक़ के सिवा कुछ और। या अय्युहन्नास, ए लोगो, इन्नमा बग़युकुम, यकीनन तुम्हारी सरकशी का वबाल, अला अनफुसिकुम, तुम्हारे अपने ही ऊपर है। मताअल हयात दुनिया, ये दुनिया की ज़िंदगी का फ़ायदा उठा लो। तुम फिर इलैना मर्जिउकुम, हमारी ही तरफ लौट कर आओगे। फ़नुनब्बिउकुम, फिर हम तुम्हें बतलाएंगे, बिमा कुंतुम तामलून, जो कुछ भी तुम कर रहे थे। अज़ीज़ान गिरामी, ये कुफ़ार के लिए है कि ये अल्लाह ताला से हर हालत में अल्लाह को ये पहचानते हैं। तकलीफ़ होती है तो रब को बुलाते हैं, तूफ़ान में किश्ती फंसती है तो भी रब को बुलाते हैं, और इन्हें अच्छी तरह पता है कि इस वक्त मांगना किससे है। और फिर जब अल्लाह ताला से ये वादा भी करते हैं कि अब के बच गए तो बस सिर्फ तेरी इबादत करेंगे, तेरे साथ कोई शरीक नहीं करेंगे, बल्कि बड़े शुक्रगुजार बंदे बनकर रहेंगे। और जो ही अल्लाह ताला इन्हें इनकी इस तकलीफ़ से निजात अता फ़रमाता है तो फिर ये वापस शिर्क में लग जाते हैं। इन्नमा, इसके सिवा और कुछ नहीं,
मसलुल हयात दुनिया कि दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल कमाइन पानी की तरह की है, अनज़लनाहु जिसे हमने उतारा मिनस समाई आसमान से, फ़ख्तलत बिही फिर उसके साथ मिल जुल गईं नबातुल अर्दी ज़मीन की खेतियाँ नबातात, मिम्मा उससे जो याकुलुन्नासु लोग भी खाते हैं, वल अनआमु और जानवर भी खाते हैं, हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब अख़ज़तिल अर्दु ज़मीन ने पकड़ लिया ज़ुख़रुफ़हा अपनी रौनक को अपने हुस्न को, व ज़य्यनत और संवार दिया और मुज़य्यन हो गई, वज़न्न अहलुहा और अहले ज़मीन ने ये सोचा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा कि वो तो कुदरत रखते हैं, वो इस ज़मीन के मालिक हैं, अताहा उनके पास आया अमरुना हमारा हुक्म, लैलन रात को भी, औ नहारन या दिन को भी, फ़जअलनाहा तो हमने बना दिया हसीदन उस खेती को, कअल्लम तग़न बिल अम्स जैसे कि कल वो थी ही नहीं, कज़ालिका इसी तरह नुफ़स्सिलु हम तफसील से बयान करते हैं, अल आयाती अपनी आयात को, लिक़ौमी यतफ़क्करून उन लोगों के लिए जो गौर व फ़िक्र करते हैं, वल्लाहु और अल्लाह ताला यदउ पुकारता है बुलाता है, इला दारिस सलामी सलामती के घर की तरफ, व यहदी और हिदायत देता है रास्ता दिखाता है, मन यशाउ जिसे वो चाहता है, इला सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते की तरफ हिदायत की राह की तरफ। बेशक दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल तो उस पानी की सी है जिसे हमने आसमान से उतारा, फिर उसके साथ ज़मीन की नबातात मिलजुल गईं जिसमें से इंसान और मवेशी खाते पीते हैं, हत्ता कि जब ज़मीन ने अपनी रौनक पकड़ी और मुज़य्यन हो गई, यानी खेत लहलहाने लगे, फसलें तैयार हो गईं, ज़मीन वालों ने समझा बेशक वो इस फसल काटने पर कादिर हैं, अब ये हम इस ज़मीन के मालिक हैं, हम चाहे जब चाहे फसल काट लें, तैयार हो गई है तो उसको हमारा हुक्म, उस ज़मीन को हमारा हुक्म अज़ाब आ गया, रात या दिन अचानक किसी भी वक्त आ गया, चुनांचे हमने उसे कटी हुई खेती की तरह कर दिया, उस ज़मीन की सारी फसल बर्बाद कर दी। ऐसे लगा कि ज़मीन पे अभी जब खेत काट लिया जाता है तो ऐसे हो जाता है जैसे इस पर कुछ था ही नहीं, गोया कल वो थी ही नहीं। इसी तरह हम अपनी आयतें खोल खोल कर बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फ़िक्र करते हैं, और अल्लाह ताला पुकारता है बुलाता है सलामती के घर की तरफ, जन्नत की तरफ जो दारुस्सलाम है, और अल्लाह ताला हिदायत देता है जिसे चाहता है, सिरात मुस्तकीम पर चला देता है। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, यहीं से शुरू करेंगे।